जनूबी पंजाब में ओवर बिलिंग का खात्मा न हो सका। बहावलपुर में दर्जनों शहरियों को अप्रैल के इजाफी बिल भेज दिए गए। मेप्को की जानिब से मुबैना तौर पर ओवर बिलिंग और स्लेब बदलने का भी इंकशाफ। सार्फिन को प्रोटेक्टेड कैटेगरी से निकाल दिया गया। शहरियों का मीटर रीडिंग में रद्दोबदल करने वाले अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। जनूबी पंजाब के बासियों के लिए जीना मुश्किल और मरना आसान हो गया। अद्वियात की कीमतों में होशरुबा इजाफे से मरीजों को मुश्किलात का सामना। बहावलगढ़ में इंसुलिन 400 रुपए महंगी। शुगर के मरीजों पर अरसा हयात तक फ्लैजिल की कीमत 32 से बढ़कर 43 रुपए हो गई है। बारदाना में मुबैना करप्शन और मनपसंद अफराद को नवाजने का इल्जाम। जनूबी पंजाब में किसानों के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। बारदाना की गैर मुनसिफाना तकसीम के खिलाफ सरापा एहतजाज। बहावलगढ़ कराची रोड ब्लॉक कर दिया। हुकूमत और इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी। खानेवाल पास्को सेंटर मोहसिनवाल के सामने किसानों का एहतजाज। मिडल मैनों को बारदाना देने का इल्जाम। गंदम के काश्तकारों की उम्मीदें दम तोड़ने लगी। हुकूमती सतह पर खरीदारी मुहिम ताखीर का शिकार। रंगपुर के किसान सड़क किनारे गंदम फरोख्त करने पर मजबूर। उधर रोहिलावाली में बारदाना मकामी काश्तकारों के बजाय दीगर अजला को देने का इल्जाम। गंदम से लोड गाड़ियों की फुटेज रोही ने हासिल कर ली। काश्तकार सरापा एहतजाज। मां नहीं प्यार के दावे हवा। जनूबी पंजाब के स्कूलों में तलबा पर तशद्दुद के वाकयात में कमी न आ सकी। सरगोदा में कॉम्प्रिहेंसिव स्कूल टीचर का तालिब इल्म पर तशद्दुद, 3 दांत तोड़ दिए। तीसरी जमात का तालिब इल्म DHQ अस्पताल मुंतकिल। N148 मुल्तान में ज़िमनी इलेक्शन का दंगल। नून लीग के अहमद हुसैन डेहर ने पीपल्स पार्टी की हिमायत कर दी। अली कासिम गिलानी ने अहमद हुसैन डेहर का शुक्रिया अदा किया। जिला इंतजामिया के ज़िमनी इंतखाब के लिए तैयारियां मुकम्मल। इंतखाबी मटेरियल की तरसील और पैकिंग के लिए सिक्योरिटी प्लान तश्कील दे दिया गया। 4,44,000 से ज्यादा वोटर्स के लिए 578 प्रिजाइडिंग अफसरान मुकर्रर। गर्मी की शिद्दत नमूनिया पर असरअंदाज न हो सकी। जनूबी पंजाब में नमूनिया बेकाबू। बहावलपुर विक्टोरिया अस्पताल में एक और बच्चा जाँ बहक। रवा साल नमूनिया से जाँ बहक बच्चों की तादाद 112 हो गई। 24 घंटे के दौरान मुख्तलिफ अस्पतालों में 9 नए मरीज रिपोर्ट। बहावलपुर के 9 निहालों पर खसरा के बाद जारी। 24 घंटे में मजीद 6 मरीज रिपोर्ट। BVH 4 सादिक अब्बासी अस्पताल में 2 मरीज रिपोर्ट। तिबी माहिरीन के मुताबिक मुतासरा बच्चों में नमूनिया के इलामात भी जाहिर हो रहे हैं। रोही बना मेलसी के किसानों की मजबूत आवाज। खबर पर नोटिस लेते हुए आला अफसरान पास्को सेंटर अहमदपुर पहुंच गए। कुरानदाजी के जरिए 8,000 बोरियां तकसीम। मुल्तान पुलिस की कार्रवाई। थाना शाहरुख ने आलम डकैती और मोटरसाइकिल चोरी में मतलूब गैंग के 6 अरकान गिरफ्तार। मुलजिमात से 2 कारें, 12 तोले सोना, 14 लाख रुपए नकदी बरामद कर ली। CP मुल्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ब्रीफिंग। फैसलाबाद की चोरियां सरगोधा से गिरफ्तार। घरों में काम के बहाने चोरियां करने वाली खवातीन का 2 रुकनी गिरोह गिरफ्तार। 18 तोले सोना, 37 लाख से ज्यादा नकदी बरामद। बिजली की कीमतों में हालिया इजाफे पर शहरी हुकूमती पॉलिसियों से नाला। प्रोग्राम न्यूज नाइट में शदीद तनकीद का निशाना बनाया। कहा हुकूमत की जानिब से महंगाई खत्म करने की कोई पॉलिसी नहीं। बिजली की कीमतों में फौरी कमी का मुतालबा किया। बिल जो ना इतने ज़्यादा आ रहे हैं तो अपनी रोटी जो ना वो पूरी नहीं हो रही है। ये या बिल भरो या खाना खाओ। पिछले साल हमने अपने घर का सामान बेच के ना कूलर ये वो सारा सामान बेच के बिजली के बिल अदा किए। मेप्को की मुबैना लापरवाही सरों पर मौत को ले आई। तुलम्बा में बिजली की बेहंगम तारे मौत के फंदों में तब्दील। किसी भी वक्त कोई भी सानेहा पेश आ सकता है। अहले इलाका की आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील। बिजली की
کہ جب تاریں لٹکی پڑی ہیں، جب بارش آتی ہے یا طوفانی ہوائیں آتی ہیں نا، تو جیسے بارش کا پانی گرتا ہے چنگاری نکلتی ہیں اور ہمیں خوف آتا ہے۔ پچھلے دنوں بھائی سلیم کے بچوں کو شارٹ بھی لگی ہے، پھر ادھر سے ایک رکشے والا ٹپا، اس کے وہ رکشے کے ساتھ ٹچ ہوئی ہے، پھر ہم نے لکڑی اٹھائی ہے، اٹھا کے تار اوپر کیا جب وہ رکشہ نکل کے گیا۔ بھائی جان ہم نے یہ کئی دفعہ وابطہ والوں کو کہا ہے کہ ان تاروں کا کوئی مسئلہ کریں، انہوں نے آج تک ہماری نہیں سنی۔ گلی میں چھوٹے بچے کھیلتے ہیں، ان کی پریشانی ہوتی ہے، نمازی گزرتے ہیں، بزرگ بندے گزرتے ہیں، رات کو اندھیرے میں گزرتے ہیں، ان کی پریشانی ہوتی ہے، اسکول کی بچیاں اسکول جانے کی، یہ مین گلی ہے۔ ملتان انتظامیہ کی غفلت شہریوں کے لیے وبال جان بن گئی۔ سیویج منصوبے کے لیے توڑا گیا الجلان روڈ تاحال ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ خستہ حالی کے باعث راہگیروں کی مشکلات میں اضافہ۔ 1.5 سال سے روڈ ٹوٹا ہوا ہے، کوئی سننے والا نہیں، شہری پھٹ پڑے۔ پاکستان پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ ملتان میں گھپلے، ٹھیکوں کی مد میں مبینہ لوٹ مار کا بازار گرم۔ کمیشن کے چکر میں پیشگی ادائیگیوں کا انکشاف، خزانے کو اربوں روپے کا نقصان، ٹھیکیدار ادائیگی کے بعد کام ہی شروع نہیں کرتے۔ کپاس کی اگیتی کاشت پر گلابی سونڈی کا حملہ، پیسٹ وارننگ ڈپارٹمنٹ محکمہ زراعت کی جانب سے ہفتہ وار رپورٹ جاری۔ ماہرین کی گلابی سونڈی سے متاثرہ پھل کو توڑنے کے بجائے گلابی سونڈی کو نکال کر تلف کرنے کی ہدایات۔ آفٹرنون سکول کے اساتذہ تنخواہوں سے محروم، رحیمیہ خان میں 7 ماہ سے تنخواہ نہ ملی، 1600 سے زائد اساتذہ مالی مشکلات کا شکار، اعلی حکام سے فوری تنخواہ جاری کرنے کا مطالبہ۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی مبینہ پھرتیاں، داخلوں کا ہدف حاصل کرنے کا نیا طریقہ نکال دیا۔ پنجاب میں 19 لاکھ بچوں کی جعلی انرولمنٹ کا انکشاف، ڈیٹا نکالنے کے بعد بچوں کی تعداد 98 لاکھ رہ گئی۔ ہر بچے کو سرکاری اسکول میں داخل کیا جائے گا، سی ای او ایجوکیشن رحیمیہ خان طارق جمیل بلوچ کہتے ہیں انرولمنٹ ہدف ترجیحی بنیادوں پر حاصل کیا جائے، اساتذہ کی میرٹ پر ترقی اور تبادلے کیے جا رہے ہیں۔ تعلیمی بورڈ ملتان کے زیر اہتمام انٹرمیڈیٹ امتحانات، شفافیت کے لیے کنٹرول رومز قائم، کمیٹیاں تشکیل دے دی گئیں۔ ملتان، لودھرا، خانیوال اور وہاڑی میں کنٹرول رومز بنائے گئے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا دورہ جنوبی پنجاب، لیا میں پیپلز پارٹی کے مقامی رہنماؤں کی جانب سے پرتپاک استقبال۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، پیپلز پارٹی زمینداروں اور کسانوں کی آواز ہے، کسانوں کا تحفظ نہ کیا گیا تو اگلی بار گندم کا بحران ہوگا۔ ملتان میں چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی سے ملاقات، ملک کی موجودہ معاشی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی راؤ ساجد نے مبارکباد دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے احکامات، طبی سہولیات کی دہلیز پر فراہمی کا مشن۔ خانیوال میں 5 صحت موبائل گاڑیوں کا افتتاح، میاوالی میں کلینک آن ویلز پروگرام کا آغاز، ضلع بھر میں 3 مقامات پر کیمپ لگا دیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر ملتان کی زیر صدارت اجلاس، محکموں کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ ضلعی محکموں کو 1 ونڈو ماڈل اپنانے کا حکم، شکایات کے ازالے کے لیے سرخ پیتا کلچر کی حوصلہ شکنی کی جائے گی۔ ڈی سی ڈی جی خان کی زیر صدارت اجلاس، صفائی کباڑ کی نیلامی، آوارہ کتوں کی تلفی کے لیے اقدامات کا جائزہ، ادویات کی دستیابی، بجلی چوری کی روک تھام بارے گفتگو۔ ڈینگی بچے کے تدارک کے لیے واسطہ متحرک ہے، ایم ڈی چودھری محمد دانش کہتے ہیں عوام کے لیے شکایات سیل 24 گھنٹے کھلا ہے، شکایات پر فوری عمل درآمد کا فیصلہ کیا ہے۔ والدین میں علیحدگی کی سزا بچے بھگتنے لگے، ملتان کی 11 سالہ عائشہ ذہنی اضطراب کا شکار، والدین کو معمولی معاملات گھر میں ہی نمٹا لینے چاہیے، ایڈوکیٹ سیدہ ظلم فاطمہ زیدی کی روحی سے گفتگو۔ ڈائریکٹر ٹیپٹا کا ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ لیا کا دورہ، آصف نواز ملک نے کمپیوٹر لیب کا افتتاح کیا، کہا بچوں کے محفوظ مستقبل کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ سول لائنز کالج ملتان میں خواتین کے تحفظ بارے سیشن، طالبات کو ہراسمنٹ قوانین بارے آگاہی دی گئی،
शुरका ने वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर से सवालात भी किए। सीपी मुल्तान सादिक अली डोगर की खुली कचहरी, सालिन की शिकायत पर मुतल्लिका अफसरान को अहकामात जारी, बादशाह ताजरों से मुलाकात, मसाइल हल करने की यकीन दहानी करवाई, वारदातों से निपटने के लिए सीसीटीवी कैमरे नस्ब करने की हिदायत। कौन सबसे ज्यादा लजीज खाना पका सकता है? एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी मुल्तान में अपनी नौयत का अनोखा मुकाबला, शुरका की तरफ से 35 स्टॉल्स पर 150 से ज्यादा पकवान पेश। शुजाबाद के गुड्डू पलेदार की ताकत बेमिसाल, मजबूत कंधों पर 5 मन वजन उठाकर सबको कर दिया हैरान, वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल, शहरियों ने महारत पर दिल खोल कर दाद दी। और गर्मी आते ही ठंडे मशरूबात का कारोबार चमक उठा, अहमदपुर लंबा के शहरियों ने स्टॉल्स का रुख कर दिया। सरदाई बादाम घोटा पसंदीदा मशरूब, शहरी गर्मी में ठंडा मशरूब पीकर राहत हासिल करते हैं।